अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े हैं। आज का इस व्लॉग में हम आपके सामने बहुत सारी खबरें रखेंगे और ख़बरें काफ़ी जो हैं उसमें यमन की जानिब से मुसलसल कुछ हमले किए गए, उन हमलों के हवाले से बताएंगे। दीगर बहुत सारी खबरें हैं जिसके हवाले से हमने आपके सामने चीज़ें रखनी है। सबसे पहले बात करेंगे, रेजिस्टेंस जो है वो उसी तरह अपना काम जारी रखी हुई है और फ़लस्तीन के रेजिस्टेंस ने बड़ी कार्रवाइयाँ जो हैं, एक तरफ तो वो बड़ी कार्रवाइयाँ कर रहा है और उस कार्रवाइयों के नतीजे में वो ये कहते हैं कि भाई साहब हमने टारगेट अपने अचीव किए हैं। और उस टारगेट को अचीव करने के बाद वो कहते हैं कि भाई साहब, अब मैं आपको बताता चलूँ कि इस वक्त तकरीबन मुख्तलिफ जगहों में, एक तरफ तो यमन से एक बड़ी खबर आई, पहले ये शामिल कर लेते हैं। यमन ने कहा है कि हम तकरीबन जो है अल मसीरात चैनल के मुताबिक, क्योंकि मैं अल मसीरात चैनल को कोट कर रहा हूँ, उन्होंने कोट की ये खबर कि भाई साहब यमन की गवर्नमेंट ने ये ऐलान किया है कि वो तकरीबन 1000 बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं वो लॉन्च करने जा रहे हैं और उनका टारगेट जो है वो इसराइल के वो इलाके हैं, वो एनर्जी पावर सेक्टर हैं जिससे इसराइल को मफलूज करने के हवाले से वो सोच रहे हैं। और ये तकरीबन 1000 रिवायती बैलिस्टिक मिसाइल जो है इसको लॉन्च किए गए। इससे ऑपरेशन जो है बहुत जल्द इसको ऑपरेशन होगा, जिसके हवाले से कहा जाता है कि यकीनन इसका बहुत बड़ा धचका पहुँच सकता है। दूसरे ने आपको बताते चलें कि इस वक्त अजीज़ुद्दीन अल-क़स्सम जंगजू ने मुख्तलिफ कैंप्स पर जो है इसराइल के अपाची हेलीकॉप्टर को तबाह किया है साम 7 रॉकेट से। और इसी तरह एक मज़ामती कार ने करीबी फासले से काबिज़ फ़ौजों के ग्रोह को दस्ती बम फेंक कर, जिनमें हलाकतों के हवाले से ख़बरें आ रही हैं। इससे पहले अल-क़स्सम ब्रिगेड ने ऐलान किया कि उन्होंने इसराइली मिरकावा टैंक को निशाना बनाया और वस्ती पट्टी के नए कैंप के इलाके में नसीरात कैंप में एक एवो मैक्स ड्रोन को भी मार गिराया है। एक तरफ तो ये कह रहे हैं, दूसरे ने आपको मैं जो बात कर रहा था कि यमन की जो सिचुएशन है वो बड़ी ख़तरनाक हो चुकी है। यमनी मुसल्लह अफ़वाज ने इसराइल पर ड्रोन हमलों की तस्दीक की है। ये 5वां बड़ा हमला है जो इसराइल पर हो रहा है यमन की जानिब से। यमनी मुसल्लह अफ़वाज YAF ने बुध के रोज़ ऐलान किया कि उन्होंने गज़ा में जारी इंसानियत सोज कत्लेआम के दरमियान फ़लस्तीनी अवाम की हिमायत में इसराइल के अहम मुकामात पर ड्रोन हमले किए। ये ऑपरेशन मुआ फ़तह और मुक़द्दस जिहाद की लड़ाई के हमायती मराहिल के 5वें मरहले का हिस्सा है। यमनी मुसल्लह अफ़वाज के बयान के मुताबिक पहला हमला याफा के मकबूजा इलाके में इसराइली दुश्मन के एक अहम हसास हदफ पर किया गया और कामयाबी से इसको हासिल किया। दूसरा ऑपरेशन इसराइली दुश्मन के सनती इलाके अशकलान पर मरकूज था, जहां एक ड्रोन ने अपने हदफ को दुरुस्तगी से निशाना बनाया। यमनी मुसल्लह अफ़वाज ने वजाहत की कि कार्रवाई मजलूम फ़लस्तीनी अवाम की हिमायत और पुष्पनाई के लिए की गई और गज़ा में होने वाले कत्लेआम के खिलाफ इंतकाम के तौर पर ये मामला हमने जारी रखा और ये ऑपरेशन हम करते जाएंगे, हम इससे आराम से नहीं बैठेंगे। मज़ीद मिसाइल हमले की उन्होंने तस्दीक की कि इससे पहले यमनी मुसल्लह अफ़वाज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल याहिया सारी ने इंकिशाफ किया कि यमनी मिसाइल फोर्सेस ने एक हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल 2 मकबूजा याफा के इलाके में इसराइली फ़ौजियों पर दागा था और श्री ने इस ऑपरेशन की कामयाबी की भी तस्दीक करते हुए कहा कि हमने जो है कामयाबी से ये सारा कुछ निमेटा है, यानी काम किया है। दूसरा ने इब्रानी मीडिया ये बात कर रही है कि ये वाज़े तौर पर कहा जा सकता है कि यमन के अशकलन पावर प्लांट को निशाना बनाने वाले ड्रोन ने बहुत ज़्यादा नुकसान दिया है। इसराइली मीडिया इस सारी चीज़ पर अपनी रिपोर्टिंग कर रही है जो हम आपके सामने रख रहे हैं। इब्रानी मीडिया ने ड्रोन के बारे में कहा कि उस किस्म का ड्रोन खामोश होता है, हदफ तक पहुंचने से पहले खिला में तैरने की इसकी टेक्नोलॉजी इंतहाई मुनफरिद होती है। इसराइल की जानिब से इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करने की धमकी के बाद अंसारुल्लाह के इसराइल पर हमले से किए गए हमले बशमूल पावर प्लांट ये ज़ाहिर करता है कि यमनियों ने इसराइल के जंगी नज़रिए का बहुत बारीकी से जायज़ा लिया हुआ है। मैं आपके सामने यमन की इस कार्रवाइयों के सामने ये जो मेरे पास चीज़ें आ रही है इसको इसलिए शेयर कर रहा हूँ कि यमन जो है इस वक्त एक वाहिद मुल्क बचा हुआ है
اس وقت حماس کے ساتھ، کیونکہ حزب اللہ کی اگر اپنی بات کی جائے تو ایک طرف تو سیز فائر ہوا ہے، لیکن اسرائیلی فورسز وہاں پر بھی منڈلاتے رہتے ہیں، اور یمن نے یعنی حزب اللہ نے اس حوالے سے لبنانی حکومت نے آج اپنا موقف اس پہ بھی جاری کیا کہ بھئی آپ نے ہمارے ساتھ جنگ بندی کی، بار بار اسرائیل جو ہے وہ اس جنگ بندی کے خلاف ورزی کر رہا ہے، جو یقیناً سیز فائر کو توڑنے کے مترادف ہو سکتے ہیں، اور پھر ایسا نہ ہو کہ جنگ دوبارہ شروع ہو جائے۔ آپ کو پتا ہے کہ اسرائیل نے منتیں ترلے کی، فرانس کو بیچ میں ڈالا، امریکہ کو بیچ میں ڈالا، اور انہوں نے حزب اللہ سے اپنی جان چھڑائی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یہاں پر یہ پھر اندر جانے کی، گھسنے کی کوشش کر رہا ہے، تو انہوں نے ان کو وارننگ دی ہے۔ اس وقت آپ اسرائیلی فوجی کی ایک تصویر کو آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ افسر ہے جس کی ہلاکت ہو چکی ہے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کی ڈیتھ جو ہے یہ مزاحمت کے ساتھ لڑائی کے دوران ہوئی ہے۔ ایک طرف تو یہ سچویشن ہے۔ تو غزہ میں جاری قتل عام کے آغاز سے اب تک تقریباً 201 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ اس حملوں میں اگر بات کی جائے تو آج صبح جو ہے ایک یعنی نصیرات کیمپ ناگزین کے ایک مرکزی علاقے میں ایک گاڑی جس پر پریس بھی لکھا تھا، جس پر میڈیا بھی لکھا تھا، اوپر سے بھی وہ نظر آ رہا تھا کہ میڈیا کی گاڑی ہے، جان بوجھ کر اس پر حملہ کیا گیا۔ اس میں 5 نوجوان جن کی تصویریں آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، ان نوجوانوں کو شہید کیا گیا ہے۔ یقیناً صحافی کا کام اتنا آسان کام نہیں ہوتا ہے، حق اور سچ کی بات آپ تک پہنچانا کوئی، اور پھر ایک ایسی جگہ سے جہاں پر کس وقت کہاں سے گولی چلتی ہے، کہاں سے بارود پھینکا جاتا ہے، کہاں سے ڈرون اپنا حملہ کرتا ہے، کہاں سے میزائل آتا ہے، کہاں سے توپوں کے گولے آتے ہیں، آپ کو نہیں معلوم، لیکن آپ رپورٹنگ کرتے ہیں اور آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ 5 اسکرین پر جو نوجوان ان کو آپ دیکھ رہے ہیں، ان کو قتل کیا گیا اسرائیلی فورسز نے، ان پر حملہ کیا گیا 5۔ تو آج تقریباً 201 افراد جو ہیں، یعنی 201 فلسطینی صحافی، دیگر صحافی کو ملا کے کچھ زیادہ بنتے ہیں، تو ان کی شہادت ہو چکی ہے، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت اسرائیل جو ہے وہ کیا چاہ رہا ہے۔ دوسرے آپ کو بتاتے چلے کہ یمن کے مسلسل حملوں کے بعد اب اسرائیل جو ہے اس حوالے سے سوچ رہا ہے کہ وہ جو جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ انہوں نے حماس کے بڑی بڑی لیڈرشپ کو ٹارگٹ کیا، اسی طرح پھر آپ نے دیکھا کہ انہوں نے جا کے حزب اللہ کے لیڈرشپ کو ٹارگٹ کیا۔ اب اس حوالے سے سوچ و بچار ہو رہا ہے کہ یمن کے اندر سے جو بڑے بڑے لیڈر ہیں ان کو کیسے ٹارگٹ کیا جائے، ان کو کیسے جو ہے راستے سے ہٹایا جائے۔ اس کے حوالے سے مسلسل میٹنگز ہو رہی ہیں، اور اس میٹنگز میں شاید یہ طے پا جائے، کیونکہ یمن اس وقت واحد ملک ہے، جس طرح میں نے آپ کو بات کی کہ یمن واحد ملک ہے کہ وہ ایک اکیلا فرنٹ فوٹ پہ جس طریقے سے اس لڑائی کو لڑ رہا ہے وہ شاید کوئی اور لڑ رہا ہو۔ سو میرے خیال میں اب وہ ان کے لیے مشکلات جو ہے وہ آنے والے دنوں میں مزید بڑھ سکتی ہیں، اور اگر وہ مزیدات بڑھتی ہیں تو یقیناً اس سے زیادہ نقصان ہوگا۔ دوسرے آپ کو پاکستان کی طرف آتے ہیں اور پاڑا چنار کی طرف آپ کے سامنے باتیں رکھ لیتے ہیں۔ پاڑا چنار کے حوالے سے جو ہمارے پاس خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ تقریباً جو ہے اس وقت مجلس وحدت مسلمین پاکستان کی جانب سے اب تک پاکستان بھر کے ان شہروں میں دھرنے جاری ہیں: کراچی، کنکوٹ، ملتان، لیا، بکھر، ڈی آئی خان، لاہور، جھنگ، مظفر آباد، کشمیر، گلگت، کوئٹہ، سکردو، اسلام آباد۔ اب یہاں سے صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ بھائی صاحب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھئی اب صورتحال یہ ہے کہ جو حالات ہیں اب پاکستان یعنی پاڑا چنار میں، اور پاڑا چنار میں آپ دیکھیں، میں کل پریس کلب کے سامنے بھی گیا، میں نے اس پہ بھی رپورٹنگ کی، شاید آپ میرے چینل کو دیکھ سکتے ہیں اس رپورٹنگ کو۔ وہاں پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، خواتین بیٹھی ہیں، بچے بیٹھے ہیں اس میں اور احتجاج کر رہے ہیں۔ اسی طرح کراچی میں دھرنا جاری ہے، لاہور میں دھرنا جاری ہے، اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے وہاں پر۔ سو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے، سچویشن آپ کے سامنے ہے۔ سو اب دھرنے چل رہے ہیں، ادویات کی قلت ہے وہاں پہ پاڑا چنار میں، کھانے پینے کی اشیاء نہیں ہیں، 100 سے زائد جو ہے افراد جو ہیں ان کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ 100 بچے جو ہیں وہ اپنی جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ تو یہ ساری سچویشن اس وقت وہاں پہ ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پاڑا چنار کے حوالے سے گائے بگائے ہم آپ کو آگاہ کرتے ہیں، چاہے وہ پاکستان سے باہر ہو یا پاکستان کے اندر ہو، جو چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنے، بہت سارا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔